बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लम्हा न्यूज़। तीन बड़ी खबरें हैं और खबरें बड़ी मज़ेदार हैं और धुआंधार भी हैं और ब्रेकिंग न्यूज़ भी हैं। ब्रेकिंग न्यूज़ पे तो मैं नाज़रीन एतमाद नहीं रखता, नाक़ीदा रखता हूँ, लेकिन खबर है सर, और ख़बर बड़ी आपको मज़ा आएगा कि ये ख़बर मैं ब्रेक कर रहा हूँ, कबल अज़ वक्त कर रहा हूँ। खबर ये है कि मरियम नवाज़ ने आसिफ अली जरदारी का ख्वाब चिकनाचूर कर दिया है और बिलावल भुट्टो का पत्ता काट दिया है। ये खबर है एक बहुत बड़ी, वो कैसे ये मैं आपको बताऊंगा। इसके अलावा ये भी खबर है कि आसिफ अली जरदारी मुस्लिम लीग नून पर बरस पड़े हैं और उन्होंने बड़ा मुतालबा कर दिया नून लीग से। तीसरी खबर ये है कि बिलावल भुट्टो ने आखिरकार अपना जुर्म कबूल कर लिया है, नदामत नहीं की लेकिन जुर्म कबूल किया है। ये तीन बड़ी खबरें हैं जो आज मेरे वीलॉग का हिस्सा है। नाज़रीन, मैंने आपको ये बताया कि आखिरकार आगे बढ़ती हुई तरक्की की मनाज़िल तय करती हुई, तेज़ी से तय करती हुई मरियम नवाज़ ने बिलावल भुट्टो पर कारी वार किया है और उनका पट्टा काट दिया है। ये मैंने आपको बताना है, लेकिन वो कैसे काटा और शहबाज शरीफ कहाँ स्टैंड करेंगे जब बिलावल भुट्टो का पत्ता काटा गया है, तो ये आने वाले वक्त की खबर है जो मैं आपकी नज़र करूँगा। लेकिन उससे पहले मैंने आपको दो बड़ी खबरें देनी है। एक खबर यह है कि गवर्नर हाउस में बड़ी बैठक, गवर्नर पंजाब की शिरकत और मुस्लिम पीपल्स पार्टी के लोगों की शिरकत, आसिफ अली जरदारी से मुलाकातें और गिले शिकवे नून लीग से। और आसिफ अली जरदारी ने बड़ा मुतालबा किया है नून लीग से। उन्होंने एक ही बड़ा मुतालबा किया है, बाकी तो रूटीन की बातें हैं। एक तो उन्होंने कहा कि ये मेरा हुक्म है नून लीग को, अब आसिफ अली जरदारी पर, आसिफ अली जरदारी का नून लीग की हुकूमत पर हुक्म चलेगा। उन्होंने कहा कि ये मेरा मुतालबा भी है और मेरा हुक्म भी है कि पंजाब के अंदर ही नहीं पूरे मुल्क के अंदर फौरी बल्दियाती इलेक्शन। उन्होंने कहा कि बल्दियाती जो जमहूरी है, जो जमहूरियत है, उसकी इकाई जो है वो बल्दियाती इदारे हैं और जमहूरियत की इकाई नहीं होगी तो जमहूरियत की इमारत कैसे खड़ी होगी। तो उन्होंने कहा कि इसमें कोताही बर्दाश्त नहीं होनी चाहिए। वो पता नहीं उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म को कहा है, नवाज शरीफ को कहा है या मरियम नवाज साहबा को कहा है। उन्होंने ये ज़रूर कहा है कि बल्दियाती इलेक्शन फौरी कराओ। दूसरा, उन्होंने अपने लोगों ने जो नून लीग के रवैये के हवाले से बहुत बड़ी शिकायत की हैं, तो उन्होंने कहा कि मजबूरी है नून लीग के साथ चलना। जब कारकुनों ने और रहनुमाओं ने उनसे पूछा कि मजबूरी क्या है, तो उन्होंने कहा कि ये वक्त आने पर बताऊंगा। ये बड़ी खबर है। बल्दियाती इदारों के हवाले से उन्होंने कहा कि इलेक्शन वक्त पे होने चाहिए, वक्त कबल जल्द से जल्द हो जाने चाहिए। अब दूसरी बड़ी अहम जो खबर है कि बिलावल भुट्टो ने आज अपना बड़ा जुर्म कबूल किया। उन्होंने कहा है कि जो सहाफ़ियों के ख़िलाफ़, मीडिया के ख़िलाफ़, सोशल मीडिया के ख़िलाफ़ जो एक्ट आया है, उन्होंने आज तस्लीम किया है कि उनका भी इसको मंजूर कराने में हिस्सा है। जो पीका, जो सबसे ख़तरनाक तरीन मीडिया के लिए एक्ट है, आज़ादी जो एक्ट जो है वो इज़हार राय की आज़ादी छीनेगा, वो उन्होंने आज तस्लीम। पहले तो वो पीपल्स पार्टी मानती नहीं थी। हम शुरू से कह रहे हैं कि हुकूमत की ये हर हुकूमत के ये हुकूमत की साथी है, इत्तेहादी है, और ये भी दावा करते हैं कि अगर पीपल्स पार्टी नून लीग के साथ खड़ी ना हो तो इनकी हुकूमत 24 घंटे नहीं चल सकती। तो दोस्तों, आज बिलावल भुट्टो ने ये कहा कि जो पीका जो है, जो मंजूर हुआ है, अगर वो मुदाखलत ना करते, उन्होंने तरमीम करवाई, तो 30 साल की जो सज़ा है वो इस एक्ट की खिलाफ वर्जी करने वाले सहाफ़ी या मीडिया मैन को मिलती, एंकर को मिलती, लेकिन उन्होंने मुदाखलत करके ये सज़ा कम कराई। इसका मतलब ये हुआ कि बिलावल भुट्टो ने सहाफ़ियों के साथ जो जुल्म है, जो कानून की शक्ल में जुल्म है, वो उसने आज तस्लीम कर लिया और अपना गुनाह कबूल कर लिया है कि नून लीग और हुकूमत की इत्तेहादी जमातें जितनी इसके शरीक हैं इसमें, और उतना ही पीपल्स पार्टी भी है, वो नहीं भाग सकती। आज तस्लीम कर लिया उन्होंने कि ये पीका एक्ट लाने में, मंजूर कराने में पीपल्स पार्टी भी बराबर की शरीक है, लेकिन उतनी नहीं। जहर तो जहर है बिलावल साहब, ये थोड़ा खाओ या बड़ा खाओ। सिगरेट की डब्बी पूरी चोरी कर लो या एक सिगरेट चोरी कर लो, चोरी तो चोरी है। तो शुक्र है आपने तस्लीम तो कर लिया अपना जुर्म कि ये एक्ट जो जालमाना है,
صحافی جس کے خلاف سراپا احتجاج ہے یہ منظور کرانے میں برابر کی گناہگار تھی، برابر کی شریک تھی۔ چلو قبول ہوا۔ اب اپنی اصل خبر کی طرف آتے ہیں۔ میں نے یہ کہا کہ مریم نواز آگے بڑھتی ہوئی اور تیزی سے مختلف مناظر طے کرتی ہوئی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے جو ہے وہ بلاول بھٹو کا پتہ صاف کر دیا ہے، پتہ کاٹ دیا ہے۔ وہ کیسے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ سے راضی ہیں، اور اس لیے راضی ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ نے کہا کہ پہلی دفعہ بلکہ یہ بھی ذرائع کا کہنا ہے کہ آرمی چیف نے ان کی جو پنجاب کی عوام دوستی ہے، جو پنجاب کے اندر مریم نواز ایک نئی تاریخ ڈیولپمنٹ کی رقم کر رہی ہے اور ہر شعبے کو وہ جو ہے دیکھ رہی ہے، ہر ڈپارٹمنٹ کو دیکھ رہی ہے، نئی اصلاحات کر رہی ہیں، تو ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ آرمی چیف نے بھی انہیں شاباش دی ہے کہ بڑے سالوں بعد جو ہے پنجاب کے اندر جو ہے مریم نواز کی صورت میں کوئی عوام دوست اور عوام کا درد رکھنے والا، ڈیولپمنٹ سے پیار رکھنے والا لیڈر سامنے آیا ہے، اور ہے وہ مریم نواز۔ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ مریم نواز جو ہیں وہ آئندہ ملک کی وزیر اعظم ہوں گی، جس کی وہ بڑی تیزی سے تیاری کر رہی ہیں، ٹیم بھی وہ تشکیل دے رہی ہیں، افسر شاہی ان سے راضی ہے اور نون لیگ کی قیادت ان سے راضی ہے، اور افسر شاہی کو انہوں نے رام کیا ہوا ہے، اور وہ پیار سے بھی ہے، ڈنڈے سے بھی ہے، غصے سے بھی ہے، اور انہیں یہ لگتا ہے کہ کام کرانے کا فن آتا ہے۔ اور مریم نواز نے نہ صرف، چونکہ آصف علی زرداری کہتے رہے ہیں کہ ان کی باری ہوگی آئندہ، اور ان کا خواب ہے کہ ان کی زندگی میں ان کا جو بیٹا ہے بلاول بھٹو وہ وزیر اعظم پاکستان بن جائے، اور جب وہ وزیر اعظم بن جائے تو پھر ان کی شادی کی جائے۔ اور ان کا یہ بھی ہے کہ چونکہ جب انہوں نے وقت کی وزیر اعظم ان کی والدہ محترمہ جو بلاول بھٹو کی محترمہ بینظیر بھٹو ان سے شادی کی تھی، تو وہ وقت کی وزیر اعظم تھی، وقت کی حاکم تھی۔ اب وہ کہتے ہیں کہ ان کا یہ ریکارڈ قائم رہے ان کا خاندان کا، اور ان کا بیٹا وزیر اعظم بن جائے تب ان کی شادی ہو، ان کے ہاتھ پیلے ہوں، یعنی کہ ان کے ہاتھ پیلے تو لڑکیوں کے ہوتے ہیں، یعنی کہ ان کے سر پہ سارا سیرا سجے۔ یہ زرداری صاحب کا ایک خواب ہے جس کے لیے وہ نون لیگ کو بھی سپورٹ کرتے ہیں، آگے بھی بڑھ رہے ہیں، اور یہ بھی آج انہوں نے گورنر ہاؤس میں کل کہا کہ نون لیگ کا ساتھ دینا، حکومت کا ساتھ دینا ان کی مجبوری ہے۔ اب ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ تیزی سے آگے بڑھتی ہوئی محترمہ مریم نواز صاحبہ ملک کی اگلی وزیر اعظم ہوگی، جس کے لیے انہیں بہت ساری رائیں انہوں نے ہموار کر لی ہیں، اور ترقی کا سفر جو ہے وہ تیزی سے ڈیولپ کر رہی ہیں۔ مسلم لیگ کی پرسیپشن جو ہے مسلم لیگ نون کا وہ بھی ڈیولپ کر رہی ہیں، اور ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ نہ صرف انہوں نے بلاول بھٹو کا پتہ صاف کر دیا ہے وزیر اعظم شپ سے، آئندہ وزیر اعظم شپ سے، انہوں نے شہباز شریف کے راستے میں بھی دیوار بنا دیا اپنی شکل میں کہ آئندہ وزیر اعظم نہ نواز شریف ہوگا، نہ شہباز شریف ہوگا، نہ بلاول بھٹو ہوگا، وہ ہوگی مریم نواز، جس کے لیے انہوں نے دن رات ایک کر دیا ہے، اور نئی تاریخ ڈیولپمنٹ کی اور لوگوں کی خدمت کی، ایجوکیشن میں، ہیلتھ میں، زراعت میں، جناب والا ہر شعبے کے اندر، ہسپتالوں کے اندر وہ ایک نئی تاریخ رقم کر رہی ہیں، لائف سٹاک کے اندر وہ ایک نئی تاریخ رقم کر رہی ہیں۔ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ ملک کی آئندہ وزیر اعظم جو ہے وہ محترمہ مریم نواز ہی ہوگی، اگر کارکردگی کی بنا پر انہیں چنا گیا، اور تو پھر مریم نواز کے نام آئندہ وزیر اعظم کا قرعہ نکلے گا۔ یہ ہم ابھی 2 سال، ویسے تو 5 سال ہے، 1 سال ہوا ہے ان کی حکومت کو، لیکن ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ 2.25-3 سال یہ حکومت جائے گی۔ ذرائع یہ کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا۔ تو اس کے بعد جو آئندہ الیکشن ہوگا اس کی صورت میں ملک کی جو وزیر اعظم ہے وہ مریم نواز ہوں گی، اور اس کی انہوں نے باقاعدہ طور پر تیاری بھی کر لی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ بھی ان سے راضی ہے، اس لیے کہ وہ ان کی ڈیولپمنٹ سے، ان کے جو پنجاب کے اندر رونق کے میلوں کی شکل میں رونق کے ڈیولپ کر رہی ہیں، اس کی شکل میں، کسانوں کی خدمت کی شکل میں، چولستان میں جو انہوں نے گرین پروگرام شروع کیا، گرین پاکستان، کلین پنجاب شروع کیا، اور پھر چھت سب کے لیے شروع کیا، یعنی کہ 77 ایسے منصوبے ہیں جو انہوں نے کیا، اور اس سے اسٹیبلشمنٹ پہلی دفعہ خوش ہوئی ہے کہ کوئی ایسا لیڈر ہے، کوئی ایسا صوبہ ہے جو ترقی کے نئی منازل طے کر رہا ہے اور نئے ریکارڈ قائم کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی جاوید اقبال کو دیں اجازت، اللہ نگہبان۔